अस्सलाम वालेकुम एंड आदाब अर्ज है। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और आप YouTube चैनल पे सब्सक्राइब करते चले जाइए। डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल ये चैनल का नाम है। आप इस पे आइए और मुझे सुनते चले जाइए। मैं आपसे गुफ्तगू रोज करता हूँ। मैं तो यूं आता हूँ आपके घरों में जैसे कि हर रोज आपकी फैमिली मेंबर आते हैं, और मैं हर रोज आपके ऑफिस में भी मौजूद होता हूँ। जब आप फारिग होते हैं, फुर्सत में आप यूट्यूब चैनल को जब ऑन करते हैं तो डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल आपके सामने मैं मौजूद होता हूँ। मैं इस कोशिश में रहता हूँ कि ऐसा मोटिवेशनल चीजें आपके सामने पेश की जाएं जिससे आप अपने आप को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। बहुत से लोग बहुत शर्माते हैं, किसी से अपनी बात शेयर ही नहीं कर पाते। बहुत से लोगों में ऐसी शाय तबीयत होती है कि वो एक्सप्रेस नहीं कर सकते। तो ये एक कमाल हो गया कि YouTube चैनल्स आ गए और YouTube चैनल पे आप अपने मतलब की बात को सुन सकते हैं, अपने मतलब के लोगों को देख सकते हैं, अपने मतलब के लोगों को फॉलो कर सकते हैं, और जितनी अच्छी जबान और अंदाज में अच्छी जबान में गुफ्तगू सुनना चाहें वो भी लोग आपके पास मौजूद हैं। टॉपिक भी आपके पास मौजूद है। तो मैं आपके पास नित नए टॉपिक लिए आता हूं। अब आज हमारा टॉपिक है कि बढ़ते हुए वजन को कैसे रोका जाए। ये तो बहुत लोगों के साथ प्रॉब्लम है। बहुत लोग इसमें मुब्तला हैं कि खाते हैं, वजन बढ़ जाता है। अब वजन तो बढ़ गया, अब उसको वापस कैसे लेकर जाना है, इस बात की समझ ही नहीं आती है। खूब खाने से वजन तो बढ़ ही जाता है, फिर इस वजन को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल होता है। जब वजन बढ़ गया तो कंट्रोल ही नहीं होता, इसलिए फिर डाइटिशियन ढूंढे जाते हैं कि कोई कोई हमें ऐसा बंदा मिल जाए, हमें डाइट प्लान दे। वो डाइट प्लान लेने के बाद भी बात नहीं बनती, क्योंकि इसमें बड़ा बड़ा थोड़ा थोड़ा खाना रखा जाता है। वो जो डाइट प्लान जो है, वो डाइटिशियन अपनी कटोरियां भेजते हैं, कह लो कटोरी खा लो। कौन कटोरी खाएगा? जिसने बड़े बड़े बटके खाने हैं वो कटोरी कहाँ खाएगा? अब डाइट प्लान में जिसने खूब खाना है वो डाइट प्लान पे चल नहीं सकता। तो वजन कम करने तो कैसे करें? खुदारा तू ही मदद कर दे। अब ये भी राज है। इस राज को पाने के लिए ना जाने पूरी दुनिया मचलती रही, तड़पती जा रही है, लुढ़कती जा रही है, पर कोई ऐसा ही नहीं जो वजन कम करने की तदबीर बता सके। अब मैं इसकी तरकीब लेकर आया हूं। अगर आप मुझे गौर से सुन लें, मैं बताने आपको आया हूं कि वजन कैसे कम करना है। वजन कम करने का बड़ा आसान तरीका है। वो तरीका ये है वो तरीका ये है कि आप खुद फ्रूट खाते हैं, जो फल खाते हैं, आप किस तरह से खा रहे हैं, आप कौन कौन से फल खा रहे हैं, आप कौन सा ऐसा फल है जो वजन कम करेगा। कुछ फल वजन बढ़ा देते हैं, कुछ फल वजन कम कर देते हैं। तो वजन कम करने के लिए क्या बड़ा ही इंपॉर्टेंट फल है, वो कौन सा फल है? वो केला है। केला, आप केला खाएं। केला आपका वजन कम करेगा। केले का इस्तेमाल करें। केले का जिक्र सूरह वाकिया में अल्लाह ताला ने जन्नत के फलों में किया है। केला कदीम कदीम जमाने से, बड़े पुराने जमाने से ही पसंदीदगी से खाया जाता है। और केला खाने से जिस्म को ताकत मिलती है, विटामिन और मादनियात हासिल होते हैं। क्या जल्द हजम, और केला जब जल्द हजम हो जाता है और वजन घटाने में बहुत फायदेमंद है। आप वजन कम करना चाह रहे हैं तो केला जरूर इस्तेमाल करें। केला जो है वो वजन कम करता है। आप केला खाया करें और देखिएगा वजन आपका किस तरह से कम होता है। और सूरह वाकिया में भी अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका जिक्र कर दिया है। बड़े सगीर में चितरीदार केला पसंद किया जाता है, और चितरीदार केला आपने सुना होगा, आवाजें लग रही होती हैं चितरीदार केला। तो ये उसको इसको बहुत पसंद किया जाता है। और जो मगरबी कंटेनर्स हैं, मगरबी कंट्रीज में, मगरबी ममालिक में और अरब में ऐसे केले को बहुत तरजीह तरजीह दी जाती है। जो मुकम्मल पक्का हुआ ना हो, यानी कच्चे
کیلے کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، یعنی تھوڑا تھوڑا کچا ہو۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ جدید ریسرچ سے ثابت ہوا ہے کہ کیلا معدے کی تیزابیت کو دور کرتا ہے، یعنی جن کو ہر وقت تیزابیت ہے، بہت لوگ ہیں جن کو ہر وقت تیزابیت رہتی ہے، وہ کیلا استعمال کریں۔ آپ خوب کھاتے ہیں، کھانے کے بعد کہتے ہیں کہ تیزابیت ہے۔ کئی لوگوں کو رات کو نیند نہیں آتی، معدہ ایسا تنگ کرتا ہے کہ وہ اٹھ کے بیٹھتے ہیں۔ کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں جو رات کو بیچارے ٹیک لگا کر سوتے ہیں، بیٹھ کے سوتے ہیں، کیونکہ ان کو تیزابیت ہوتی ہے۔ کیلا جو ہے وہ معدے کی تیزابیت کو بھی دور کر دیتا ہے، اور کتنا فائدہ مند ہے، کتنے کام کی باتیں میں آپ کے پاس لے کر آتا ہوں۔ سنتے لو نا، سنو گے تو سمجھ آئے گی۔ تیزابیت کو بالکل ختم کر دیتا ہے کیلا۔ کیلے میں پوٹاشیم پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہائی بلڈ پریشر بھی کنٹرول کرتا ہے۔ کیلا جن کو موشنز بہت زیادہ لگتے ہیں، ان کو بھی روکنے میں مفید ہے۔ چھوٹے بچوں کے لیے کیلا ایک مکمل غذا ہے۔ البتہ بلغم اور کھانسی کی صورت میں کیلا انتہائی کم مقدار میں لیا جائے، کم کھایا جائے۔ جن کو یہ رہتی ہے، کھانسی رہتی ہے، بلغم رہتی ہے، خاص طور پر جن کو دمہ رہتا ہے، ان کو کیلا نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ان کے لیے نقصان دہ ہے۔ کیلے کے چھلکے چہرے کو رنگت کو نکھارتے ہیں۔ کیل مہاسوں اور چھائیوں کے خاتمے کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں۔ چھلکے کو چہرے پہ رگڑیں، جو کیلے کا چھلکا ہے اس کو چہرے پہ رگڑیں۔ آپ نے کیلا کھایا، اس کا چھلکا ہے، اس کو اپنے چہرے پہ رگڑ لیں، آپ کا چہرہ بہت زبردست ہو جائے گا، چھائیاں ختم ہو جائیں گی۔ کیل نکلتے ہیں، جن کے چہروں پہ دانے نکلتے ہیں، ان کے لیے دانے بالکل ختم ہو جائیں گے چہرے پہ۔ اور کیلا جو ہے اس کو استعمال کریں، لیکن اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ وہ لوگ کیلے کا استعمال مت کریں جن کو سانس کی پرابلم ہے، جن کو استھما کی پرابلم ہے، جن کو ریشہ بنتا ہے، جن کو بلغم بنتی ہے، وہ کیلے کا استعمال کم کریں، نہ کریں، جو کہ ان کے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور اگر کرنا ہے تو بہت کم استعمال کریں۔ یہ ایسا پھل ہے کہ جو آپ کو طاقت بھی دیتا ہے اور آپ کا وزن کم کرتا ہے، چونکہ ہمارا امپورٹنٹ معاملہ ہے وزن کم کرنا۔ آج کی ہماری گفتگو ہے کہ وزن کیسے کم کیا جائے، تو کیلا وزن بھی کم کرتا ہے۔ اب کیلا کھانا کتنا ہے، کیلے کو استعمال کتنا کرنا ہے؟ آپ صحیح صبح ایک کیلا کھائیں، جنہوں نے وزن کم کرنا ہے وہ ایک کیلا کھائیں، ایک کیلا کھائیں، آپ کا وزن کم ہوگا۔ اور جنہوں نے موشن ختم کرنے ہیں وہ 2 کیلے کھائیں، یہ اس طرح سے موشن ختم ہو جائیں گے، نارمل کنڈیشن میں آپ آ جائیں گے۔ اور جن کو قبض رہتی ہے وہ ایک کیلا کھایا کریں، اور یہ قبض کو ختم کر دیتا ہے۔ صبح اٹھ کے ایک کیلا کھائیں تو کتنے فائدے ہیں کیلے کے، کتنا فائدہ مند ہے کیلا۔ اور یہ پھل جو ہے ہر مرض کا علاج ان پھلوں میں موجود ہے۔ کبھی آپ نے بیر کھائے؟ وہ نہیں کھائے، میں اگلی گفتگو بیر پہ کروں گا۔ آج ہم کیلے پہ بات کو ختم کرتے ہیں کہ کیلا آپ نے کس طرح سے کھانا ہے۔ کیلے کو استعمال کریں، آپ کا وزن کم ہو جائے گا۔ مت اتنی دوائیاں لیں، دوائیاں جو ہیں وزن کم کرنے کی وہ آپ کو کہیں نہ کہیں پھنسا بھی دیتی ہیں، کبھی وہ اسٹمک پرابلم کر دیں گی، کبھی آپ کو کڈنی پرابلم میں ڈال دیں گی، لیور میں پھنسا دیں گی۔ آپ وزن کم کرنے کی میڈیسن مت لیں، آپ کیلے کا استعمال زیادہ کریں۔ آپ کیلے کا جب استعمال زیادہ کریں گے تو آپ حیران ہوں گے، آپ کا ویٹ کم ہونے لگ پڑا ہے۔ جی ویٹ کم ہوگا، اس کے ساتھ واک بھی کریں، فریش ایئر لیں، تازی ہوا لیں، اپنی زندگی کی مصروفیات میں سے کچھ وقت اپنی صحت کے لیے نکال دیں۔ خدا را جان ہے تو سب کچھ ہے، اگر جان ہی نہیں رہے گی تو اپنے بچھڑوں کو روتا ہوا چھوڑ جائیں گے، کچھ پلے نہیں رہے گا۔ امید کرتا ہوں کہ میری باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے۔ آج اتنی ہی بات کر کے آپ سے کہوں گا خدا حافظ۔